माहिर डॉक्टरों की टीम ने बानी पीटीआई को तिब्बी तौर पर सेहतमंद करार दे दिया। तिब्बी मुआयने के बाद बानी पीटीआई अस्पताल से वापस अडयाला जेल मुंतकिल। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की तस्दीक। कहा, बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में कराया गया। मुआयने के दौरान अलशिफा के डॉक्टर्स भी मौजूद थे। पीटीआई कारकुनान ने अलशिफा के बाहर सिक्योरिटी की सूरत हाल पैदा की। अलशिफा के बाहर सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र पिम्स अस्पताल में मुआयना कराया गया। बानी पीटीआई की बहन उज़्मा खान तिब्बी मुआयने के दौरान मौजूद रहीं। बानी पीटीआई को पहले भी तिब्बी सहूलियात मुहैया की गई, आइंदा भी की जाएंगी। अदालती फैसले के बावजूद बानी पीटीआई को किसी और अस्पताल ले जाया गया। कोई है जो नहीं चाहता कि मसाइल का हल निकले। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का रद्द-ए-अमल। कहा, सुप्रीम कोर्ट का फैसला वाज़ेह था, जो कुछ हुआ वो बदकिस्मती है, उसकी तवक्को नहीं थी। अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले में इबाहम था तो नजर सानी हो सकती थी। बानी पीटीआई को शिफ्ट करना और अस्पताल रखना सुप्रीम कोर्ट फैसले के तहत लाजिम था। सियासी मसाइल का सियासी हल निकलना चाहिए। ऐसे मुज़ाकरात नहीं होते, ना ऐसे तालियां बजती हैं। बानी पीटीआई की अपनी हमशीरा से मुलाकात हुई, वो उनकी सेहत से मुतालिक बता सकती हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, बानी पीटीआई की सेहत के हवाले से कोई तशवीश की बात नहीं है। डॉक्टर्स की रिपोर्ट आएगी तो आप जायजा ले सकते हैं। बानी पीटीआई की आंख की हालत बेहतर है, ब्लड प्रेशर का मसला है, दवा दी जा रही है। बानी पीटीआई की सेहत को सियासी रंग देना बददियानती होगी। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी ने कहा, पिम्स में माहिरीन की निगरानी में बानी पीटीआई का तफसीली मुआयना और इलाज किया गया। सेहत जैसे हसास मामले को सियासी तनाज़ा या गैर ज़रूरी सनसनी का रंग ना दिया जाए। मामले पर हक़ाइक़ को सामने रखते हुए तमाम फरीक़ैन जिम्मेदारी का मुज़ाहरा करें। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान बलोचिस्तान की तरक्की में रुकावट डालने के लिए सरगर्म हैं। बलोचिस्तान में दुश्मन अनासिर रियासत और अवाम के दरमियान खलीज पैदा करना चाहते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बलोचिस्तान की अहम शख्सियात और सियासी क़यादत से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, रियासत के गैर मुतज़लज़ल पुरअज़्म और फैसला कुन रद्द-ए-अमल से मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। बलोचिस्तान की तकदीर सिर्फ बलोचिस्तान के अवाम के हाथ में है। पाकिस्तान और बलोचिस्तान का हाल और मुस्तकबिल एक है और हमेशा एक रहेगा। दुश्मन के प्रोपेगेंडे का जामे और बिला झिझक मुकाबला किया जाए और झूठे बयानियों को बेनकाब किया जाए। इस्लामाबाद में पाकिस्तान और गूगल के दरमियान मुफाहमती याददाश्त की तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी शिरकत। कौमी डिजिटल तब्दीली और जिद्दत के फ़रोग़ की मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। पाकिस्तान में डिजिटल महारतों और IT बरामदात के फ़रोग़ के लिए ताउन बढ़ाया जाएगा। पाकिस्तानी तलबा की जदीद मसनूई ज़हानत के टूल्स तक रसाई बढ़ाने पर इत्तेफाक। इस्लामाबाद में AI सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के क़याम पर भी इत्तेफाक। अमेरिका का ईरान के खिलाफ तारीख के सख्त तरीन मुआशी इक़दाम का ऐलान। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बेसेंट ने कहा कि ईरान की तारीख की सबसे बड़ी मुआशी नाकाबंदी की जाएगी। सख्त तरीन पाबंदियाँ आयद करके मईशत तबाह और ईरानी हुकूमत का खात्मा किया जाएगा। आलमी बरादरी और हमारे इत्तेहादी ईरानी हुकूमत के साथ अपने तमाम ताल्लुकात ख़त्म करें। उधर अमरीकी नायब सदर का ईरान के खिलाफ फ़ौजी ऑपरेशन का इंदिया। JD Vance ने कहा कि ईरान के खिलाफ जंग नए मरहले में दाखिल हो चुकी। मुआशी दबाव सबसे मौसर हथियार है, ज़रूरत पड़ी तो फ़ौजी ऑप्शन भी हो सकता है। JD Vance का अपनाए हुर्मुज़ में ईरान की इजारादारी खत्म करने का भी दावा। अवाम भूखे हों तो सिर्फ फौजी ताकत से इस्लामी जमहूरिया कायम नहीं रह सकती। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ का कहना है, सिक्योरिटी और मईशत एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। अगर सिक्योरिटी कायम भी कर ली जाए लेकिन मजबूत मईशत ना हो तो ये ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकती। ईरान जंग का ख्वाहा नहीं और ना ही जंग की वकालत करता है, ताहम मौसर सिफारतकारी के लिए मुल्क का जंगी तौर पर तैयार रहना ज़रूरी है। अगर ईरान जंग के लिए तैयार ना हो तो सिफारती कोशिशों के बावजूद कोई फरीक उसे संजीदगी से जवाब नहीं देगा।
قومی اسمبلی اجلاس میں وقفہ سوالات، اسپیکر کا وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی خالد مقصی اور سیکرٹری کی عدم شرکت پر اظہار برہمی، متعلقہ وزیر کی عدم موجودگی پر وفاقی وزیر پارلیمانی امور سے تحریری وضاحت طلب، طارق فضل چودھری کا غیر حاضر وزیر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ، کہا بعض وفاقی وزراء کے غیر ذمہ دارانہ رویے سے حکومت کو شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے، ایسے وزراء کے خلاف تادیبی کارروائی کی جائے۔ الیکشن کمیشن میں پشتونخوا میپ اور عوام پاکستان پارٹی کے مقدمات سماعت کے لیے مقرر، دونوں جماعتوں کے کیسز پر سماعت 1 ستمبر کو ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے نوٹسز جاری کر دیے۔ پی کے میپ کے انٹرا پارٹی الیکشنز، پارٹی آئین میں ترمیم اور گوشواروں پر اعتراضات کی سماعت ہوگی۔ الیکشن کمیشن عوام پاکستان پارٹی کو ڈی لسٹ کرنے پر شاہد خاقان عباسی کی درخواست بھی سنے گا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں موسلادھار بارش، لیاقت باغ، ڈھوک کھبا، صادق آباد اور دیگر نشیبی علاقے زیر آب۔ گولڑا میں سب سے زیادہ 61 اور شمس آباد میں 51 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ نالالئی میں کٹاریاں کے مقام پر پانی کی سطح 13 فٹ اور گوال منڈی کے مقام پر 11 فٹ ریکارڈ۔ گوجر خان اور گردنواہ میں بھی بادل جم کر برسے۔ جہلم میں بارش سے چھتیں گرنے کے 3 واقعات۔ محکمہ موسمیات کی مری اور گلیات میں بھی بارشوں کی پیشگوئی۔ اٹک، چکوال سمیت مختلف علاقوں میں بارش متوقع۔ کوئٹہ، یوب، موساخیل، کوہلو سمیت بلوچستان میں بھی بارش کا امکان۔ نائجیریا کی شمال مغربی ریاست سوکوٹو میں افسوسناک واقعہ، کشتی الٹنے سے بچوں سمیت 50 افراد ہلاک۔ حکام کے مطابق حادثے کے وقت کشتی میں 70 سے زائد افراد سوار تھے، 40 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں۔ کشتی میں چاول کی فصل کی کٹائی کے لیے جانے والے مزدور سوار تھے۔ حادثہ اوور لوڈنگ کے باعث پیش آیا۔ امریکی ریاست پینسلوینیا میں کارلائل ایئرپورٹ کے قریب تربیتی مشق کے دوران چھوٹا طیارہ پولیس ہیلی کاپٹر سے ٹکرا گیا۔ حادثے میں طیارے کا پائلٹ ہلاک جبکہ ہیلی کاپٹر میں سوار 2 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے۔ حادثے کی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ ادھر امریکی ریاست الاسکا میں چھوٹا چارٹر طیارہ گر کر تباہ، طیارے میں 2 پائلٹ اور 6 مسافر سوار تھے۔ وفاقی آئینی عدالت کا عوامی مقاصد کے لیے لینڈ ایکوزیشن پر بڑا فیصلہ۔ وفاقی آئینی عدالت نے سپریم کورٹ پشاور اور لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کالعدم قرار دے دیے۔ 45 صفحات پر مشتمل فیصلہ چیف جسٹس امین الدین خان نے تحریر کیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ اراضی مالکان کو بعد میں بڑھی ہوئی قیمت ادا کرنے کا سپریم کورٹ کا فیصلہ قانون کے مطابق نہیں۔ اراضی کے جبری حصول پر قانون کے مطابق منصفانہ معاوضہ ادا کیا جانا چاہیے۔ تمام زمین مالکان کو یکساں معاوضے کی ادائیگی متفقہ کی ذمہ داری ہے۔ جسٹس ارشد حسین نے ادا کی گئی اضافی رقم واپس نہ لینے کا نوٹ لکھا۔ سوشل میڈیا پر کیس کی تشہیر کے خلاف آرڈر جاری کریں گے چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ۔ جسٹس کامران ملا خیل کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہا عدالتوں کے احاطے میں رش نہ کیا جائے، رش سے ججز کو دباؤ میں نہیں لایا جا سکتا۔ ہمیں اپنے ساتھ عوام اور سائلین کے تحفظ کا بھی احساس ہے۔ ہم دن میں کئی بار عدالتوں کی سیکیورٹی چیک کرتے ہیں۔ بلوچستان بار ایسوسی ایشن نے ہمیشہ روایات کی پاسداری کی ہے۔